कॉलेज थिंक टैंक की पॉडकास्ट सीरीज ड्यूटी क्वींस के लिए आप सबके बहुत ज्यादा सपोर्ट का बहुत ज्यादा शुक्रिया। और आज की ड्यूटी क्वीन भी हमेशा की तरह एक बहुत ही इंस्पायरिंग शख्सियत है, बहुत ही मारूफ एकेडमिक, माहिर नफ्सियात, इब्तिदाई तालीम कराची में हासिल की, मास्टर्स कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद से किया और फिर पीएचडी तक का सफर और बेशुमार तहकीकी मकाले, वो सब कुछ उन्होंने अमेरिका में जाकर किया। फुल ब्राइट स्कॉलर रही हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स के लिए वो एक रोल मॉडल हैं और ये इस पॉडकास्ट की खुशनसीबी है कि अपनी बहुत ज्यादा मसरूफियत में से उन्होंने ये वक्त हमें दिया है। तो वेलकम करते हैं प्रोफेसर डॉक्टर सलमा सिद्दीकी को। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? सलाम, बहुत बहुत शुक्रिया कि यानी इतने ज़बरदस्त काम के दौरान और इतने ज़बरदस्त काम करते हुए इस प्लेटफॉर्म से आप हम तक भी पहुंच गई। नहीं, ये इस प्लेटफॉर्म की खुशनसीबी है और आपकी इंकिसारी है कि आप वक्त देती हैं और जिसे कहते हैं ना कि इंडस्ट्री के साथ और प्रैक्टिशनर्स के साथ भी अपना राब्ता जो है वो बहाल रखती हैं और हमें रसाई देती हैं कि हम कुछ आपसे सीख सकें। प्रोफेसर सलमा, जैसे कि आप वाकिफ हैं कि हम तमाम ड्यूटी क्वींस को ये एक सवाल दे देते हैं कि वो इतनी मशहूर होती हैं और हैं, वो इतनी अकम्पलिश्ड होती हैं, उनका एक फॉर्मल सीवी होता है, बड़े बड़े फोरम्स पे उनको बहुत ही फॉर्मल तरीके से इंट्रोड्यूस कराया जाता है, लेकिन सवाल इस फोरम पे आके उनसे ये किया जाता है कि वो एक जुमले में अपने आप को कैसे मुतारिफ कराना चाहेंगे? मुझे तो लगता है कि मैं एक तालिब इल्म हूँ और कभी भी नहीं लगा कि अकम्पलिश्ड का वर्ड अपने साथ, मुझे लगता है कि अभी तो बहुत कुछ बाकी है, अभी बहुत कुछ सीखना है और मुझे लगता है हमने अपने उस्तादों से यही सीखा। शायद वो सबक जो ह्यूमिलिटी के होते थे ना, वो जितने हम्बल होते थे, इतने जहाँ भर का इल्म रखने के बावजूद, तो मुझे लगता है कि ये बहुत खुशनसीबी थी कि ऐसे उस्ताद मैसर आए। तो मुझे लगता है मैं तो एक तालिब इल्म हूँ और अभी बहुत लंबा सफ़र पड़ा है और कुछ सीखा है, जो सीखा है वो दूसरों तक पहुंचाने की कोशिश है। सीखते जाओ और बांटते जाओ, बस यही कहा है। बड़ी खूबसूरत बात आपने की और वही जो हम सुनते आए थे कि जो उस्ताद होते हैं ना, और जो बेहतरीन उस्ताद होते हैं, वो अपने आप को हमेशा तालिब इल्म ही समझते हैं। अच्छा प्रोफेसर सलमा, आप जैसे जानती हैं कि इस प्लेटफॉर्म का जो बुनियादी फोकस है वो लड़कियों और ख़वातीन के हवाले से जो खुद मुख्तारी का तस्वुर है उसके बारे में बातचीत करना और बातचीत के जरिए कुछ पॉलिसी लेवल की रिकमेंडेशंस जो है हम चाहते हैं पावर टेबल्स तक जाए। वैसे तो करने को बहुत कुछ किया जा सकता है, होना भी चाहिए, लेकिन हम अपनी तमाम ड्यूटी क्वीन से ये सवाल करते हैं और आज ये सवाल आपके सामने भी ला रहे हैं कि अगर आपको सिर्फ एक पॉलिसी रिकमेंडेशन देनी हो जो कि ख़वातीन और लड़कियों की एम्पावरमेंट के हवाले से उनकी मदद कर सके, तो वो क्या होगी? अच्छा, इससे पहले कि मैं आपके सवाल का जवाब दूँ, मैं यहाँ पे उस चीज़ को थोड़ा सा यकीनन तस्लीम करना चाहूँगी और रिकग्नाइज करना चाहूँगी। ये जो आप कॉन्सेप्ट लेकर आई हैं ना, ड्यूटी क्वीन, और अब हमेशा ऐसे ही काम करती हैं कैफ़े काम हो चाहे कुछ भी हो, ये तो मतलब दिस इज समथिंग जो आपसे सरजद हो जाता है। और यकीनन ये भी एक ऐसी चीज़ है कि एक इंसान किस चीज़ पे यकीन रखता हो तो बस ऐसे ही काम करता रहता है और उससे वो बाज नहीं आ सकता। तो ये भी बड़ा एक ज़बरदस्त आइडिया है ड्यूटी क्वीन के, कैसे ये जो आप नैरेटिव चेंज किया आपने ये कहकर, क्योंकि असल में जो जिस तरह से लफ्ज़ को इस्तेमाल किया जाता था क्वीन को और ब्यूटी के ज़रिए, उसको आपने एक बिल्कुल एक सिंपल एक लफ्ज़ के ज़रिए तब्दील करने की कोशिश की है। तो मुझे लगता है कि जब आप एम्पावरमेंट की बात करती हैं, जो कुछ भी करती हैं, तो ये भी ऐसे ही है, सोच को बदलना, तसव्वुर को बदलना, और ये काम ऐसे ही सादा तरीक़ों से होता है और उसमें बड़े बड़े फ़लसफ़े की ज़रूरत नहीं होती। आप जब सोच को करते हैं तो नब्ज़ पे हाथ रखते हैं, और चूँकि आप डॉक्टर हैं तो आपको पता है कि नब्ज़ पे हाथ रखना कैसे कैसे किया जाता है, और इसीलिए आप ये काम अच्छा कर लेती हैं। तो हम भी यही कोशिश करते हैं, मैं भी यही यकीन रखती हूँ कि माशरे में तब्दीली तभी आती है जब आप उसकी समझते हैं, उसकी नफ्सियात को, और नब्ज़ पर हाथ रखते हैं और ऐसे ही सादा तरीक़ों से एक आगाही फैलाने की कोशिश करते हैं। और जब ये आगाही को सब लोग अपना हिस्सा समझने लगते हैं ना, तभी कोई एहसास होता है सब में बेदारी का,
اور امپاورمنٹ بیداری ہی ہے, بیداری کے بغیر امپاورمنٹ نہیں ہے. زبردست. تو آپ یہ تو اپنے امپاورمنٹ کے تصور کو بیان کیا. اب میں دوبارہ اپنے سوال کی طرف, جو بنیادی سوال تھا کہ کرنے کو تو بہت کچھ ہے اور ہونا بھی چاہیے, لیکن جسے کہتے ہیں نا کہ وقت کم ہے, مقابلہ سخت ہو, اور پروفیسر سلمیٰ سے پوچھا جائے کہ بھئی اتنے بڑے بڑے پالیسی میکرز ہیں, چاہے وہ حکومت میں ہیں یا ان اداروں میں ہیں جو حکومت کے ساتھ مل کر ان ایشوز پہ کام کرتے ہیں, تو آپ کی ایک پالیسی ریکمنڈیشن کیا ہوگی؟ تو آپ کا کیا ہوگا اس میں ان پٹ؟ ایک یہ بھی ہے کہ جب آپ پالیسی بنائیں نا تو اس میں جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کا بھی حصہ ہو. اور بہت ساری پالیسیز جو خواتین کے بارے میں بنائی جاتی ہیں یا جن کی زد خواتین پہ پڑتی ہے, اس کے بنانے کے مرحلے میں خواتین کی بہت کم شمولیت ہوتی ہے. تو اس سے پہلے کہ آپ کریں پالیسی میکنگ یا پالیسی سازی کا جو عمل ہے, اس میں خود ان لوگوں کی کتنی شمولیت ہے جن کے لیے آپ پالیسی بنا رہے ہیں. ایک تو ایک پروسیس کی بات ہوگی, یہ بہت ضروری ہے. ایک یہ چیز ہے, اور دوسرے یہ جو قوانین بہت سے بنے ہوئے بھی ہیں یا ان کی سہولت کے لیے جو بنائے جاتے ہیں, ان کی امپلیمنٹیشن بہت ضروری ہے. ان کا قانون بن جائے اور بس رکھا رہے تو اس کا ہمیں کوئی فائدہ نہیں. ایک پالیسی اگر کوئی میں کہوں کہ کیا ہے, تو سادہ سی میں کہوں کہ ہر ادارے میں جہاں پہ بھی خواتین چاہتی ہیں کہ کام کریں, وہاں پہ کوئی ایک ایسا ان کے لیے جگہ ہونی چاہیے, ڈے کیئر سینٹر یا کوئی بھی ایسی جگہ جہاں پر وہ صرف بچوں کو, یعنی ینگ مدرس جو ہیں وہ اکثر بریک لے لیتی ہیں کریئر سے. کیوں لے لیتی ہیں؟ کیونکہ وہ بچے کو کون دیکھے گا. اگر سمپل اگر یہ پالیسی کا حصہ بن جائے کہ اتنی بڑی کوئی بھی یونیورسٹی ہے, کوئی ورک اسپیس ہے, کہیں پہ بھی ہے, ادھر آپ بنائیں گے, جیسے اب ہم ڈسیبلٹی کے بارے میں تھوڑا تھوڑا آگاہ ہونے جا رہے ہیں اور اپنی ساری عمارتوں کو ہم کہتے ہیں کہ وہ ڈسیبلٹی فرینڈلی ہو, تو اسی طرح سے ویمن فرینڈلی اسپیسز ہونے چاہیے جہاں پر کہ ہر عمر کی خاتون کی جو بھی ضرورت ہو, وہ ورک فورس میں ہے تو اس کے لحاظ سے وہ جگہ ہو, وہ ان کو چھپنا نہ پڑے اور اپنی شرمندہ نہ ہو کہ میں ینگ مدر تو اپنی ذمہ داری ہے کیسے نبھاؤں, وہ دونوں میں بیلنس کر سکیں. اس چیز کو ریکگنائز کرنا اور وہ اسپیس پرووائڈ کرنا جہاں پر کہ وہ آ کر اپنے آپ کو بالکل حق کے ساتھ بیٹھ سکیں اور جو بھی چاہے نیٹ ورکنگ کرنا چاہیں, چاہے وہ اپنے بچے کو دیکھنا چاہیں, کچھ بھی کرنا چاہیں وہ کر سکیں. بالکل, انیبلنگ انوائرمنٹ بہت ضروری ہے, نہ صرف ڈے کے سینٹر بلکہ ایک صاف ستھرا جو ہے ریسٹ روم, اور جس میں کنڈی بھی ہو, ڈسٹ بھی ہو, یہ بیسک ضروریات ہیں. اور ہم خواتین کی جو جسے کہتے ہیں نا جو بایولوجیکل یا فزیولوجیکل ریالٹیز ہیں, ان کو آڑ بنا کر ہم ان کو پبلک اسپیس سے دور نہیں رکھ سکتے. یہ سراسر ناانصافی, جو کہ ہوتا یہی ہے کہ بھئی بچے کو کہاں چھوڑو گی, اس حالت میں باہر کیسے نکل سکتی ہو, پبلک ٹرانسپورٹ کا کیا ہوگا. تو ایک تو آپ نے ڈسیبلٹی کی بات کی, یعنی جو فزیکل ڈسیبلٹیز جو کہ ہمیں نظر آ جاتی ہے وہ بھی بہت ضروری ہے. ہماری تعلیم بھی ویسی ہونی چاہیے جو اس کو کہتے ہیں ڈسیبلٹی انکلوسو ہو اور ڈسیبلٹی فرینڈلی ہمارا آرکیٹیکچر ہونا چاہیے. لیکن جو کلچرل ڈسیبلٹیز ہیں ہمیں اس کی طرف بھی دیکھنا چاہیے. بہت آپ نے اہم پہلو کی طرف نشاندہی کی. اچھا ڈاکٹر سلمیٰ, آپ کے اسٹوڈنٹس تو بہت لکی ہیں کہ وہ کلاس روم میں ہی آپ سے ساری ٹپس لے لیتے ہوں گے, یا کبھی آپ کے مینٹرنگ سیشنز ہوتے ہوں گے کہ میڈم ہمیں کچھ بتا دیں کہ ہم بھی آگے کس طرح پروفیشنل گروتھ کے لیے ہمیں کیا کیا کرنا چاہیے. لیکن بہت سارے لوگ آپ تک آپ سے بالمشافہ نہیں مل سکتے, لیکن اس فورم کے ذریعے, اور بہت سارے فورمز اور بھی ہیں جہاں آپ ان سے بات کر سکتی ہیں اور وہ آپ کو دیکھتے اور سنتے ہیں. تو بہت ساری لڑکیاں اور خواتین بھی جب آپ تو نہیں اپنے آپ کو اکمپلشڈ کہہ رہی انکساری کی وجہ سے, لیکن جب وہ بالکل اکمپلشڈ شخصیات کو دیکھتی ہیں, خاص طور پہ خواتین کو, بہت انسپائرنگ خواتین کو, تو وہ سوچتی ہیں کہ ہمیں کوئی سیکرٹ ریسیپی مل جائے. ویسے زمانہ آج کل شارٹ کٹ کا بھی ہے, کیونکہ ہر کسی کی اپنی سچویشن ہوتی ہے, کوئی میجیکل فارمولا تو ہے نہیں, لیکن پھر بھی خواہش ہوتی ہے کہ تھوڑے سے جو ہے نا ہمیں ٹپس مل جائیں, ٹوٹکے مل جائیں, کوئی ریسیپی مل جائے. تو یہ سفر جو ہے نا امپاورمنٹ کو اچیو کرنے کا, خاص طور پہ سائیکولوجیکل اور فائنینشیل امپاورمنٹ کو اچیو کرنے کا, شاید وہ آسان ہو جائے. تو آپ بحیثیت ایک پاکستانی عورت اور پھر بحیثیت ایک ماہر نفسیات
کیا کہنا چاہیں گی ان تمام خواتین اور بچیوں سے جو ابھی بہت سارے جینڈر بیریئرز اور سوشل بیریئرز کو دیکھ رہی ہیں، سمجھ رہی ہیں، تب بھی اس کے باوجود وہ آگے بڑھنا چاہتی ہیں؟ کیا ٹپس ہوں گی آپ کی ان کے لیے؟ اچھا، ٹپس مشکل کام ہے کیونکہ مجھے لگتا ہے یہ اتنا لمبا اور کٹھن سفر ہوتا ہے. جن کو ٹپس سے جن سے آسانی ہو جاتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اور طرح کی سپورٹ مہیا ہے تو سوال ہی سوال جن لوگوں کا یہ ہوتا ہے ان کے لیے ٹپس اتنی کارآمد نہیں ہوتی ہے. یہ کٹھن سفر ہے جس میں اپنے سیلف کو ڈیولپ کرنا سب سے فائنینشیل امپاورمنٹ کے لیے سیلف کو ڈیولپمنٹ کرنا، یا جیسے مراد یہ کہ اپنی جو بھی آپ رکھتے ہیں صلاحیت یا آپ کا ایک پیشن ہے اس کو پہچانیں اور اس کو کلٹیویٹ کریں. رکاوٹیں ضرور آئیں گی اور یہ سمجھو کہ رکاوٹیں جو ہیں اصل میں آپ کو یہ تھوڑا سا کام کرنے کے لیے، اور آپ یہ دیکھیں کہ اچھا آپ اس کو کیسے عبور کرنا ہے. تو یہ مجھے لگتا ہے کیونکہ کبھی بھی مجھے تو نہیں لگا کہ بہت آسانی سے میں یہاں پہنچوں. بہت ساری مشکلیں بھی دیکھی یہاں پر تک پہنچنے کے لیے، کام کے لحاظ سے بھی اور اپنی ذاتی زندگی میں بھی. تو لیکن اگر وہ جنون نہ ہوتا کہ نہیں اب جو میرے کر سکنے کا ایک خیال اور خواہش ہے اس کو کرنا ہے، تب تک یہاں تک پہنچ کے یہ کام کرنا اور دوسروں کے لیے کو یہ بتا پانا کہ ہاں آپ بھی کر سکتے ہیں، مشکل کام. تو ایک تو یہ ڈیولپنگ یور سیلف، اپنے ریکگنائز کیجیے اپنے آپ کو کیا چیز ہے اس پہ انویسٹ کیجیے اور اس کو بہتر کرنے کی کوشش کیجیے. دوسری یہ مجھے لگتا ہے جو امپاورمنٹ کے رستے میں چاہے فائنینشیل ہو یا سیلف کی ہو سائیکولوجیکل ہو، جو رستے میں جو چیز آتی ہے وہ یہی ہے آسانی چاہنا. آسانی چاہنے کے چکر میں کیا ہوتا ہے، میں اکثر اپنی بڑی ہوشیار اور سمجھدار اور انٹیلیجنٹ لڑکیوں کو دیکھتی ہوں کہ جیسے ان کی جو وہ ہیں اور ان کے پیرنٹس کے گولز کچھ اور ہیں تو وہ ان کی شادی کر دیتے ہیں. شادی تمہاری ہر مرض کا علاج شادی. ہاں تو شادی ہو جاتی ہے. شادی میں کیا ہوتا ہے ان کی کوئی سے نہیں ہوتی. اور میں حیران ہوں کہ تم کلاس میں تو بہت بولتی ہو، تمہارے تو بڑے ڈریمز ہیں، گولز ہیں، اچھے اچھے پروجیکٹس کرتی ہو، اسائنمنٹس اینڈ ریسرچ اینڈ ایوری تھنگ. اپنی زندگی کے بارے میں تمہاری رائے کیوں نہیں ہے نا؟ وائی ڈونٹ یو اسپیک اپ دیئر؟ تو یہ جو چیز ہے نا، یہ اس وقت مجھے نہیں پتا، اس پر شاید کام کرنا پڑے گا. اس پہ کچھ ہمیں پیرنٹس کو بھی چاہیے کہ وہ جب اپنے بچوں کو پڑھا رہے ہیں اور ان کو اپنی سوچ سوچنے کی موقع دے رہے ہیں تو ان کی سوچ کو تھوڑا سا اس فیصلے میں بھی جگہ دیجیے، کیونکہ جب وہ جگہ نہیں دیتے تو وہ فیصلے کبھی بھی دیر پا نہیں ہوتے. اور میں نے بہت دیکھا ہے کہ وہ بہت اچھا سوچنے والی لڑکی ایسے رشتے کو بہت چاہنے کے باوجود نہیں نبھا پاتی. تو سیلف کی ڈیولپمنٹ آپ کہہ رہے ہیں، سائیکولوجیکل سیلف کی ڈیولپمنٹ کہہ رہے ہیں، امپاورمنٹ کے لیے اپنے آپ کو پہچاننا بہت ضروری ہے، اور ایسے موقع پر اس کو اسرٹ کرنا بھی بہت ضروری ہے. اپنے پیرنٹس کے سامنے بھی اسرٹ کرنا اور دونوں کو مل کر اس کو ریسپیکٹ کرنا بہت ضروری ہے، تاکہ زندگی سے یہ کوئی اینڈ گول تو نہیں ہے شادی کرنا. اس کے بعد بھی بڑی زندگی پڑی ہے، تو اس زندگی کو ہم کیسے گزارنا چاہتے ہیں، اور یہ ہمارے سیلف کے حوالے سے طے ہونا چاہیے. کیا صلاحیت ہے مجھ میں اور اپنی زندگی کے میرے گول کیا ہیں، اس گول میں میرا ساتھی شریک ہوگا یا نہیں ہوگا، یہ پتہ ہونا چاہیے آپ کو. تو اس کو ہم بڑا مذہب کے بہانے یا کبھی کلچر کے بہانے ان سارے سوالوں کو دبا دیتے ہیں، جو کہ بالکل بھی اچھا نہیں ہوتا، اور اس کے نتائج نہ خاندان کے لیے اچھے ہوتے ہیں، نہ ان کی اپنی زندگی کے لیے اچھے ہوتے ہیں، نہ معاشرے کے لیے اچھے. اچھا، یہ بہت ہی آپ نے جو ہے نا ایک حساس ایشو کی طرف ہم سب کی توجہ دلا دی ہے، جو کہ ہوتا یہی ہے کہ جب بھی کوئی ایسی عقل مندی کی بات سنی جاتی ہے اور آپ جیسے اسکالرز ہمیں سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں تو کچھ مائنڈ سیٹس کو یہ عجیب سی لگتی ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ کوئی اینٹی شادی موومنٹ شروع ہو گئی ہے، اور جس طرح خود آپ کو پتا ہے کہ 25-26 سالوں سے اینٹی ڈاوری کیمپین کر رہی ہوں، تو وہ یہی سمجھتے ہیں کہ جی آپ تو اینٹی ہیپینس بھی ہیں اور اینٹی شادی بھی ہیں. میں کہتی ہوں بھائی آئی ایم اگینسٹ بگ فیٹ لیوش ویڈنگز اور اس طرح کی فورسڈ میرج اور ایکسپلائٹیشن والے جو رشتے، جو صرف اس لیے کہ بھائی جیسا رشتہ ہے اور وہ ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کچھ اور ہیں تو اس کی وجہ سے. تو ہمیں چیزوں کو اس کے صحیح کانٹیکسٹ میں سمجھنے کی ضرورت ہے. یہ بہت زیادہ مسئلہ ہے. اچھا، شادی اسی وقت آپ کے لیے خوشی کا باعث بنے گی نا جب آپ ایک برابری کی جگہ پر ہو. بالکل، اگر شادی کا مطلب
खुशी कहे तो वो तो होती ही नहीं है सबके यहाँ पे, इतना प्रेशर आता है, डाउरी डिमांड का भी आता है, फिर रिश्ता बस वो कहते हैं बस शुक्र है रिश्ता आ गया है ना, इस तरह का होता है कि बस अब ये हो जानी चाहिए। और मर्दों के साथ भी बड़ा जुल्म होता है, सिर्फ ये नहीं कि औरत भी, मर्दों के साथ भी बाज़ दफा वो बहुत पिसते हैं और कई किस्म की मसलहतों का, कॉम्प्रोमाइजेस का वो भी शिकार होते हैं। लेकिन डिमांड ज्यादा कर दी है ना कि ये सब कुछ पहले से होगा या होना चाहिए ताकि शादी सक्सेसफुल हो, तो मटीरियल अचीवमेंट्स बिकम लाइक अ वेरी इंपॉर्टेंट कि आपको ये सब कुछ अभी से चाहिए। ये जो कॉन्सेप्ट है आप मिलकर जिंदगी को बनाएं, वो तो नहीं है ना, डेवलप करें और दूसरे को भी डेवलप होने दें, वो असल शादी का मकसद है। अच्छा ये नहीं कि पहले दिन घर भी हो और पहले दिन से गाड़ी, बिल्कुल पहले दिन से सब कुछ हो। तो एक तो आपकी टिप सबसे मुझे बहुत ही जबरदस्त और मजेदार सी बात लग रही है, वो ये कि जी कोई टिप नहीं होती, ये बड़ा लंबा कठिन सफर होता है, लेकिन जो थोड़े से जो स्टेप्स हैं, जो कि स्ट्रेटेजिक स्टेप्स हैं, उसमें सबसे पहली बात ये कि सेल्फ डेवलपमेंट, और फिर ये कि जल्दबाजी में बगैर सोचे समझे सिर्फ एक फैंटेसी के सहारे या खुशफहमी या गलत फहमी की वजह से एक आप शादी में कूद पड़े और उस रिश्ते की आपको समझ ना आए कि उसमें जिम्मेदारियां क्या होती हैं, है ना। इसमें एक बात जो है, जो आपने कही तो नहीं लेकिन मेरी इंटरप्रिटेशन है, प्लीज करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, कि मटेरियलिज्म का भी कितना ज्यादा इसमें है ना कंट्रीब्यूशन, क्योंकि हमारे जो पूरी जो फैशन इंडस्ट्री है, हमारा जो मीडिया है और हमारा जो पूरा सोसाइटी की जो एक साइकी हो गई है, अगर मैं ये लफ्ज यूज कर सकूं, वो इसी पे होता है कि वो इंसान से ज्यादा उसके कपड़ों, उसके बैग्स, उसके जूतों, मतलब खवातीन में, मैं स्टूडेंट हूँ तब भी, वर्किंग प्लेस पे हूँ, में भी हूँ, मेहमान भी आते हैं तो देखते हैं कि आपका क्रॉकरी सेट, जब मुझे एक बड़ी डिसेंट खातून ने कहा कि आपके तो यही वाले चाय के बर्तन होते हैं हमेशा, तो मतलब ये तो बहुत पुराना नहीं है डिजाइन। तो जब ये इस तरीके की आम रूटीन में हम बातचीत करते हैं तो फिर जाहिर है जो छोटी बच्चियां और जो नौजवान लड़के लड़कियां वो भी तो उस ख्वाब में रहना चाहते हैं, उस ख्वाब को अचीव करना चाहते हैं। तो आप इसको एज अ माहिर नफ्सियात किस तरह मतलब एड्रेस करना चाहेंगी, क्या सोल्यूशन है इसका? हाँ, अगर किसी का कोई हैंडीकैप हो तो फिर उसको क्रच चाहिए होता है। सेल्फ डेवलपमेंट इसीलिए जरूरी है कि आप अपनी ताकत को पहचानें और आपको इन क्रच की जरूरत है, चाहे वो जेवर हो, चाहे वो नया फर्नीचर हो, चाहे वो कोई मटीरियल चीज हो। वो एक्चुअली जब हम अपने अंदर की कमी को पूरा करना चाहते हैं किसी शय के जरिए तो वो ऐसे ही नजर आती है। हम खुद भी ऑब्जेक्ट बन जाते हैं और ऑब्जेक्ट्स की हमें जरूरत भी पड़ती है। फिर ऑब्जेक्ट की जो चमक धमक है वो तो ज़ाहिर वक्त के साथ कम हो जाती है, तो उसको फिर बदलना पड़ता है। लेकिन अगर आप सेल्फ को डेवलप करें तो आप सादा से लिबास में सादा सी जगह पर भी बैठे हुए भी जगमगाते हैं। मुझे लगता है ये नहीं बताते हम इस पे यकीन हो चुके हैं। हमको लगता है कि ये अच्छा हुआ है ना, ये जो किसने ये कहा है कि ये सजा सजाया घर मेरा मेरी जात नहीं, वो भूल रहा है शेर, वो अभी जल्दी में ज़हन में नहीं आ रहा, बट दिस इज यही बात है कि असल बात ये है कि वो सजावट जो है वो तो खुद आप है ना, वो तो आप, और जो सबसे कीमती चीज है वो तो खुद हैं, तो उसकी तरफ तवज्जो देनी चाहिए। बिल्कुल सही। और ये चीज जैसे आपको इसमें भी बड़ा आपको असर्शन चाहिए अपनी, और मुश्किल होता है। लोग कहते हैं अच्छा आप तो बहुत पढ़ी लिखी है ना, इसलिए आप इतने आपको फैशन का पता नहीं है, इसीलिए आप ऐसे कपड़े पहनती हैं। मतलब आपको सुननी पड़ती हैं ऐसे बातें, फिर आपको थोड़ा शुरू में लगता है कि एज इफ दे आर जजिंग यू, लेकिन फिर आपको यकीन आ जाता है हाँ मैं यही हूँ ना, तो आई एम नॉट इनटू फैशन एंड आई एम नॉट इनटू ट्रेंड्स, बिकॉज मेरा फोकस ये नहीं है, और मेरा फोकस असल जात है ना, मैं अपनी जात को डेवलप कर रही हूँ और मैं दूसरों को हेल्प करती हूँ कि वो भी अपनी तवज्जो इसी पे रखें। तो मेरा मिशन भी यही है, तो ठीक है मैं ऐसी हूँ। ठीक, बिल्कुल जी, बिल्कुल आप ऐसी रहे, और मैं चाहती हूँ कि ऐसी कई और जो हैं वो आपकी वजह से इस माशरे को मिले, क्योंकि आप एक थॉट लीडर हैं, और लीडरशिप की एक तारीफ ये भी है कि वो कई और लीडर्स जो है वो तख्लीक करती है, और यकीनन आप ये काम बखूबी अंजाम दे रही हैं, एंड यू आर लीडिंग बाय एन एग्जांपल। क्योंकि आपने शुरू में जो कैफे काम और मुझे जो कॉम्प्लीमेंट दिया प्रोफेसर साहबा, उसका भी बहुत शुक्रिया, क्योंकि जो एटीट्यूडल शिफ्ट है
उसके बगैर तो बात बनेगी नहीं ना, और ये नैरेटिव चेंज करना होगा, और वी हैव टू कंस्ट्रक्ट न्यू नैरेटिव्स, और कॉन्वर्सेशन भी चेंज करनी होगी. तो आई होप कि आप जैसे असातिज़ा की वजह से अब जो हमारे नौजवान लड़कियां हैं, अच्छी बात है, थोड़ा फैशन भी करें, अच्छा लगना उनका हक है, लेकिन शायद वो किसी से ये ना पहले पूछें कि आपने किस ब्रांड के कपड़े या जूते पहने, बल्कि शायद वो ये पूछे कि इस वक्त नई किताब कौन सी आई है ना. बिल्कुल. और दूसरे, जब अगर आप ना कैपिटलिस्टिक सोसाइटी की असल फिलॉसफी को समझ जाते हैं कि वो, अगर आप एक 8,000 का जोड़ा खरीदते हैं और आपको फिर जहन में ये ख्याल हो कि ये तो किसी की पूरे महीने की तनख्वाह है, तो दर्द के मारे आपसे 8,000 का जोड़ा पहना नहीं जाता. तो वो जो सेंसिटिविटी है ना, वो हम कैसे डेवलप करें, वो इक्विटी का एहसास, वो जो आप कहते हैं ना सोशल जस्टिस, मैं कैसे जस्टिफाइड हूँ मैं ब्रांडेड कपड़े पहनने में, अगर मेरे यहाँ, मेरे इर्द गिर्द, मेरे मुल्क में, मेरे शहर में लोग तन ढांपने के लिए चोरियां करते हैं या मांगते हैं या भीख मांगते हैं. तो अगर मेरा सेल्फ डेवलप्ड है तो उसके अंदर ये एहसास भी शामिल है कि मेरी बहैसियत एक डेवलप्ड पर्सन के अपने से दूसरे अफराद के लिए जो मेरे जैसे नहीं है, वो उनके लिए कम से कम एहसास तो रखूं, कम से कम बात तो करूं, शायद कुछ कर भी जाऊं किसी वक्त, लेकिन एहसास होगा तो दूसरों को हम बता पाएंगे, फिर कुछ कर भी सकेंगे. लेकिन अगर हम सोचेंगे मैं तो इतना कमाती हूँ, व्हाई नॉट, आई डिजर्व इट, आई कैन बाय इट, यस यू कैन बाय इट, बट इससे बड़ा होके सोचें. बहुत बहुत खूबसूरत आपने बात की, और मेरी दुआ है, जिस तरह मैंने पहले भी कहा, कि हमें पाकिस्तानी सोसाइटी को आप जैसे असातिज़ा मयस्सर रहें, जो कि यहाँ पे ब्रेन ड्रेन भी है, और ये भी हमारी खुश नसीबी है कि आप यहाँ मौजूद हैं, और ऐसे नौजवान सामने आए जो इस बात को अपनी अमली ज़िंदगी में इख्तियार करें, क्योंकि इसकी बड़ी अहमियत है. और मैं खुद इस कर्ब को मैंने महसूस किया, और मेडिकल कॉलेज में मैंने बाकायदा बुलिंग लड़कियों की तरफ से बर्दाश्त की, जो मेरे कपड़ों और जूते, जो कि इतने ब्रांडेड, इतने क्या, बिल्कुल भी कोई भी ब्रांडिंग उस वक्त का तो पता भी नहीं था, सादा से लिबास और जूतों की वजह से बाकायदा बुली किया जाता था. और मैं ये सोचती थी कि हम डॉक्टर बन रहे हैं और हमें इसकी क्या जरूरत है, और बात अफोर्डेबिलिटी की नहीं है, बात उसकी रेलेवेंस की है, और बुनियाद पे किसी इंसान को जज करने की है. तो इसकी वजह से हमारे माशरे में बहुत सारे जो नाखुशी है वो भी फैलती है. कुछ चीजें तो चले होती है ना, जिंदगी में दुख आते हैं, लेकिन कुछ चीजें प्रिवेंटेबल, जिसको मैं कहती हूँ, फॉर्म्स ऑफ वायलेंस होते हैं. बहुत शुक्रिया प्रोफेसर सलमा सिद्दीकी, आपने हमें बहुत अच्छी जो है ना, जिसे कहते हैं टिप्स तो आप नहीं कहना चाह रही, लेकिन आपने हमें बहुत काम की बातें बताई, और यकीनन वो तमाम लोग, खुसूसन खवातीन और लड़कियां जिन्होंने आज की गुफ्तगू सुनी, वो ये जान लेंगी कि कोई शॉर्टकट नहीं होता कामयाबी का, और खुद मुख्तारी जो है उसको हासिल करने के लिए एक तवील सफर तय करना पड़ता है. उस सफर को निस्बतन आसान बनाया जा सकता है अगर थोड़ी सी तवज्जो जो है बहुत शुरू से ही सेल्फ डेवलपमेंट की तरफ दे दी जाए. बिल्कुल ऐसे. शुक्रिया बहन.